TNN टीवी के बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। टोरंटो में मेयर के लिए इंतखाबात चंद रोज की दूरी पर हैं, जबकि उम्मीदवारान वोटर्स को अपनी जानिब राग़िब करने की भरपूर कोशिशों में मसरूफ़ हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो में मेयर के लिए इंतखाबात चंद रोज की दूरी पर हैं, जबकि उम्मीदवारान वोटर्स को अपनी जानिब राग़िब करने की भरपूर कोशिशों में मसरूफ हैं। कनाडा के शहर टोरंटो में मेयर के 2 मुबाहिसों में से पहला मुनक्किद किया गया, जिस पर जॉन टोरी ने इत्तेफाक किया। गोल में इस मुबाहिसे में अपनी 4 हरीफों से मुकाबला किया। जैसा कि तवक्को की गई थी, आने वाले ने खुद को दिफाई अंदाज में पाया। गिल पेनोल्सा, चार्ली ब्राउन, सारा सिलिमेंका और जैक यैन के साथ टोरी ने इस बहस में हिस्सा लिया, जिसका एहतमाम सीनियर्स ने किया था। CARP ग्रुप टोरी ने अपने रिकॉर्ड का दिफा करने की कोशिश करते हुए सस्ती रिहाइश और ट्रांजिट तामीर करने की कोशिशों के बारे में बात करते हुए कहा कि मैं अपने तजुर्बे को इस बात को यकीनी बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि टोरंटो पहले से ज्यादा मजबूत हो। मेयर की दौड़ में उनके अहम मद्दे मुकाबिल पेनोल्सा ने गिरते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर टोरी को तनकीद का निशाना बनाया। पेनोल्सा ने कहा, गुज़िश्ता 8 सालों में शहर कम सस्ता, कम मसावी, कम पायदार रहा है और हमें तब्दीली लाने की जरूरत है। टोरी ने एतराफ़ किया कि वो शहर की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है, ये कहते हुए कि हम बेहतर कर सकते हैं और हम बेहतर करेंगे। अगली बहस टोरंटो रीजन बोर्ड ऑफ ट्रेड में 17 अक्टूबर को दोपहर 2 बजे हो रही है, जबकि इलेक्शन का दिन 24 अक्टूबर है। कनाडा के पार्लिमानी बजट अफसर पेश गोई कर रहे हैं कि 2022 के दूसरे मरहले में मईशत काफ़ी सुस्त हो जाएगी और अगले साल कमज़ोर रहेगी। तफसीलात के लिए देखिए ये रिपोर्ट। कनाडा में माहिरीन ने मुल्क की मईशत के मजीद सुस्त होने की पेशगोई की है। कनाडा के पार्लिमानी बजट अफसर पेशगोई कर रहे हैं कि 2022 के दूसरे मरहले में मईशत काफी सुस्त हो जाएगी और अगले साल कमजोर रहेगी, क्योंकि बैंक ऑफ कनाडा ने शरह सूद में इजाफा जारी रखा हुआ है। अपने ताज़ा तरीन मौशी और मालियाती नुक्ता नज़र में बजट के निगरान एजेगू का कहना है कि उन्हें तवक्को है कि बैंक ऑफ कनाडा साल के आखिर तक अपनी कुलीदी शरह सूद को बढ़ाकर 4% कर देगा, इससे पहले कि 2023 के आखिर में अफराते ज़र की रफ्तार में कमी आएगी। आउटलुक में ये भी अंदाजा लगाया गया है कि 2022 से 2023 माली साल के लिए विफाकी खसारा 25.8 बिलियन डॉलर या GDP का 0.9% तक गिर जाएगा। पिछले माली साल के दौरान खसारा 57 बिलियन डॉलर या GDP का 3.9% था। ये फर्ज करते हुए कि कोई नया इकदाम मुतारिफ नहीं किया गया है और मौजूदा आर्जी इकदाम तवक्को के मुताबिक खत्म हो जाएंगे। PBO का तखमीना है कि खसारा मजीद कम होकर 2027 से 2028 तक 3.1 बिलियन डॉलर या GDP का 0.1% रह जाएगा। PBO ये भी पेश गोई कर रहा है कि 2027 से 2028 तक विफाकी कर्ज से GDP का तनासुब 2020 से 2021 में अपने उरूज से कम हो जाएगा, लेकिन फिर भी वबाई अमराज से पहले की सतह से ऊपर रहेगा। टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम मिला जुला रहने का इम्कान है। इस वीकेंड पर शहरी धूप से भी लुफ्त अंदोज होंगे, जबकि शहर में बारिश का भी इम्कान है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम मिला जुला रहने का इम्कान है। इस वीकेंड पर शहरी धूप से भी लुत्फ अंदोज होंगे, जबकि शहर में बारिश का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इतवार की रात से शुरू होने वाला बारिशों का सिलसिला पूरे हफ्ते जारी रहेगा। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक इस वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जा हरारत 7 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 14 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। हफ्ते के रोज़ शहर में हल्की बारिश का इम्कान है, जबकि दर्जा हरारत दिन के औकात में 13 और रात के औकात में 5 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है। इतवार के रोज़ दिन के औकात में धूप निकली रहेगी, जबकि दर्जा हरारत 14 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। रात के औकात में शहर में तेज़ बारिश का इम्कान है, जबकि दर्जा हरारत 7 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने की तवक्को है। इतवार की रात से शुरू होने वाली बारिशों का सिलसिला पूरे हफ्ते जारी रहेगा। अमरीकी रियासत शुमाली कैरोलिना के तफरीही मकाम पर मुसल्लह शख्स ने फायरिंग करके पुलिस अफसर समेत 5 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी रियासत शुमाली कैरोलिना के तफरीही मकाम पर मुसल्लह शख्स ने फायरिंग करके पुलिस अफसर समेत 5 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक फायरिंग का वाक़या अमरीकी रियासत शुमाली कैरोलिना के दारुल हुकूमत राली के हाइकिंग ट्रेल पर पेश आया, जहां लोगों का हुजूम तफरीह की गर्ज से जाता है।
گولیوں کی زد میں آنے والے 5 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے، جبکہ متعدد افراد زخمی ہیں جنہیں طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں میں بھی ایک پولیس افسر شامل ہے۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے کہ مرنے والوں میں ایک پولیس افسر بھی شامل ہے، تاہم وہ حادثے کے وقت ڈیوٹی پر نہیں تھے۔ پولیس نے فائرنگ کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا ہے، تاحال ملزم کی شناخت، عمر اور فائرنگ کرنے کی وجوہات سے متعلق میڈیا کو آگاہ نہیں کیا۔ حال ہی میں امریکی ریاست ٹیکساس کے اسکول اور امریکی ریاست نیو یارک کے شہر بفیلو کی ایک سپر مارکیٹ میں ہونے والے فائرنگ کے واقعات سے ملک بھر میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی تھی، جس کے بعد 30 سال میں پہلی مرتبہ امریکی قانون سازوں نے اسلحے کی فروخت پر قابو پانے کی غرض سے اصلاحات پر اتفاق کیا ہے۔ یوکرین کی جانب سے نیٹو میں شمولیت میں تیزی لانے پر روس نے عالمی برادری کو خبردار کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یوکرین کی جانب سے نیٹو میں شمولیت میں تیزی لانے پر روس نے عالمی برادری کو خبردار کر دیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹ کے مطابق روس کی سیکیورٹی کونسل کے ڈپٹی سیکریٹری الیگزینڈر وینڈیکوٹوف نے ایک بیان میں کہا کہ یوکرین کی نیٹو میں شمولیت تیسری جنگ عظیم کی وجہ بن سکتی ہے۔ انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ کیف کو بہت اچھی طرح معلوم ہے کہ اس قسم کا اقدام یقینی طور پر معاملات کو جنگ عظیم سوئم کی طرف لے جائے گا۔ الیگزینڈر وینڈیکوٹوف کا کہنا تھا کہ شاید وہ لوگ بھی یہی چاہتے ہیں۔ مغرب نے یوکرین کی مدد کر کے ثابت کیا کہ وہ اس تنازع میں براہ راست فریق بن گیا ہے۔ قازقستان کے دارالحکومت آستانہ میں سربراہ اجلاس کے موقع پر روسی اور ترک صدور کی ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر صدر پیوتن اور صدر طیب اردوان کے درمیان دو طرفہ امور پر بات چیت ہوئی۔ صدر پیوتن نے گفتگو کے دوران کہا کہ ترکیہ یورپی یونین کو گیس کی فراہمی کے لیے سب سے قابل اعتماد راستہ ثابت ہوا۔ پیوتن نے ترکیہ کو گیس سپلائی ہب بنانے کی تجویز دی۔ روسی صدر کا کہنا تھا کہ قدرتی گیس کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، ہم آسانی سے گیس کی قیمتوں کو مارکیٹ کی سطح پر بغیر کسی سیاسی دباؤ کے ریگولیٹ کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب فلسطین کے صدر محمود عباس اور ان کے روسی ہم منصب ولادیمیر پوتن کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں انہوں نے اسرائیل کے ساتھ تنازع کے حل کے لیے امریکہ پر عدم اعتماد ظاہر کیا، جبکہ روس کے کردار کی تعریف کی۔ صدر محمود عباس نے کہا وہ فلسطینی عوام کے لیے روس کی پوزیشن سے مکمل طور پر مطمئن ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ روس انصاف اور بین الاقوامی قانون کے ساتھ کھڑا ہے، جو ہمارے لیے کافی ہے۔ امریکی کانگریس کمیٹی کی سماعت میں نتیجہ نکالا گیا کہ ٹرمپ کو الیکشن ہارنے کا علم تھا اور انہوں نے جان بوجھ کر کیپٹل ہل پر حملہ کروایا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگریس کمیٹی کی قرارداد کی مذمت کی ہے۔ امریکی کانگریس کمیٹی میں سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی پیشی کے حکم کی قرارداد پر ووٹنگ ہوئی۔ کمیٹی نے 6 جنوری کی آخری سماعت پر ڈونلڈ ٹرمپ کے پیش ہونے کی قرارداد اتفاق رائے سے منظور کر لی۔ کمیٹی کی سماعت میں نتیجہ نکالا گیا کہ ٹرمپ کو الیکشن ہارنے کا علم تھا اور انہوں نے جان بوجھ کر کیپٹل ہل پر حملہ کروایا۔ سماعت میں کہا گیا کہ ٹرمپ نے حملہ روکنے میں عدم دلچسپی کا مظاہرہ کیا۔ سابق صدر ٹرمپ کے خلاف مجرمانہ کارروائی کا کیس بنانے کی سفارش کا بھی امکان ہے۔ ایک بیان میں سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوالات اٹھاتے ہوئے کہا کہ سلیکٹ کمیٹی نے مجھے گواہی کے لیے پہلے کیوں نہیں بلایا۔ انہوں نے مزید سوال کیا کہ انہوں نے اپنی آخری میٹنگ کے آخری لمحات تک انتظار کیوں کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بھی کہنا ہے کہ سلیکٹ کمیٹی نے صرف ملک کو تقسیم کرنے کا کام کیا ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔